جو 17 दिन की जंग है, इसमें अगर देखा जाए तो $2.25 बिलियन का नुकसान जो है वो रोजाना की बुनियाद पर हो रहा है अमेरिका और इजराइल का। और इसको अगर मजमुआ किया जाए, इसको सम अप किया जाए तो $17 बिलियन से जायद का नुकसान इस वक्त तक हो चुका है। लेकिन आगे जो बिलवास्ता नुकसान है या उसके पीछे उसका इम्पैक्ट है वो तो बहुत ज्यादा होगा। वो तो कहा जा रहा है कि शायद ये $50 अरब या उससे भी ज्यादा का हो या उससे भी ज्यादा का हो। ये तो अमेरिका को जो है वो बाद में भुगतना पड़ेगा, ये सामने आएगा। लेकिन सर एक खबर है, वो खबर ये है कि चंद दिन पहले से बल्कि 9 मार्च से अब तक जो एक मुअम्मा बना हुआ है कि नेतन्याहू कहाँ है। नेतन्याहू जो है पहले ये पता चला कि वो जख्मी है, ये भी खबर आई कि वो जो है मारे जा चुके हैं। फिर वो मंजर आम पर आए और मंजर आम पर उनकी 6 उंगलियां सामने आई और उस पर कहा गया कि ये एआई वीडियो है। कल फिर वो मंजर आम पर आए, वो भी एआई वीडियो लग रही है। ऐसी जो मुअम्मा है या इस तरह की जो पुरअसरारियत है वो क्यों है? अगर वो जिंदा है तो सामने आए, अगर वो छुपे हुए हैं तो कहां छुपे हुए हैं? क्या आपकी मालूमात क्या है कि क्या वो इसमें कोई पुरअसरारियत रखी जा रही है कि या वाकई कोई ना कोई ऐसा वाकया हो चुका है जो कि खबरें आ रही हैं और इसमें पासदारान इन्क़िलाब ने कहा कि अगर वो नहीं मरे तो फिर भी उनको मार दिया जाएगा? जी, ये पहली दफा ईरान ने रिजॉल्व दिखाया है जो बड़ा हैरान कुन है और बड़ा जस्टिफाइड है, क्योंकि पहले ईरानी लीडरशिप को थ्रेट किया गया, उनको शहीद किया गया। पहली दफा नहीं, पिछली जून में के अंदर 37 लोगों को शहीद किया गया था, 19 न्यूक्लियर साइंटिस्ट को शहीद किया गया था, अभी 50 को शहीद किया गया। तो ये जो लीडर्स को टारगेट करने की तो रीत अमेरिका और इजराइल ने डाली है, तो अब ईरान भी जस्टिफाइड फील करेगा। जहां तक उनके जिंदा होने या ना होने का वो तो सोशल मीडिया तक ही सबका नॉलेज महदूद है, मेरे समेत, पहली बात है। हाँ, लेकिन ये मैं जरूर कह सकता हूं कि उनकी शायद ये मजबूरी बन गया हुआ है कि अगर वो जिंदा है तो हाइडिंग में रहना, क्योंकि ईरान जितनी पिन पॉइंटेड टारगेटिंग कर रहा है, जितना ज्यादा टनेज उनका पिन पॉइंट गिर रहा है, उससे उनको ये खतरा है कि अगर किसी तरह ये इंफॉर्मेशन चली गई कि उनकी लोकेशन क्या है तो उनको टारगेट करना मुश्किल नहीं होगा ईरान के लिए। क्योंकि अभी ये जो सिजिल फायर किया उसने, ये बहुत ही लीथल वेपन है, ऑलमोस्ट मार्क 10 पे जाता है, तकरीबन 15 तक उनकी स्पीड वेरी करता है। जो उन्होंने हाइपरसोनिक मिसाइल चलाए हैं वो मार्क 15 का मतलब है 17,000 किलोमीटर पर आवर। अगर विजुलाइज कर रहे हैं, ये जो मिसाइल जो फेंक रहा है अब जो इजराइल ने शुरू किए हैं, ये इंटरसेप्टर्स होते नहीं है, इंटरसेप्टर से इंटरसेप्ट नहीं होते सिवाय जाया करने के। ऑन टॉप ऑफ दैट ईरान जो है वो डिकॉयज भी यूज कर रहा है, यानी डमीज यूज कर रहा है, जो कि वेपन्स है ही नहीं, वो सिर्फ ट्रैक एक पेश करते हैं, उनके ऊपर आपका मिसाइल जाया हो जाता है, लेकिन वो फिजिकली वो उस बॉम्ब उसके अंदर या वेपन उसके अंदर नहीं होता। तो ये बहुत ज्यादा एक गेम ऑफ नर्व से आगे निकल गई है, वॉर ऑफ मैनिफेस्टेशन हो रही है। आपने देखा कि ये अब जो मार रहा है ईरान, वो तकरीबन हाइपरसोनिक होने के बावजूद 80 अंदर उसके अंदर बॉम्ब्स होते हैं। फर्दर उसके अंदर जब वो गिरने के करीब होता है इंटरसेप्शन से तो वो बच जाता है डिसेप्शन करके, फिर वो 80 बॉम्ब समझे स्प्रेड होके एक एरिया में स्प्रेड आउट होते हैं, चाहे वो कमांड हेडक्वार्टर हो, रेडार हो, आपकी मिलिट्री इंस्टॉलेशन हो, सबको जाकर हिट होता है। उसको तो इंटरसेप्शन करना और मुश्किल है। इसी वजह से आपने देखा कि ईरान जिस तरह से फायर कर रहा है, इजराइल घबराया हुआ है कि कहीं इंटरनेशनल मीडिया को इनकी एक्यूरेसी ना पहुंच जाए, इसीलिए 5 साल की सुनाई कैद हो गई है उधर कि अगर कोई वीडियो बनाता पाया गया। पूरे शहर के सीसीटीवी वो तोड़ रही है उनकी मिलिट्री, इस वजह से कि कोई रिकॉर्डिंग में बॉम्ब डैमेज का असेसमेंट ना ईरान को पहुंच जाए कि कितने एक्यूरेटली वो फायर हो रहे हैं। तो आई थिंक घबराहट तो बहुत ज्यादा है, और शायद ये हाइडिंग भी उनकी डिजाइन से लगती है। अगर वो दुनिया से चले जाएंगे तो ये हाइडिंग बाय डिजाइन है। उनको पता है कि अगर मैं कि विजिबल हुआ या ऐसी कोई ऑफिशियल मीटिंग में अटेंड की तो आई एम श्योर हिजबुल्लाह और दूसरे उनकी नेटवर्क है प्रॉक्सी का, जो उनकी लोकेशन बता देंगे, या उनकी जैसे सर की कीमत को ऐलान हो जाएगी तो फिर कोई रिपोर्टिंग कर देगा। तो आई थिंक हाइडिंग उनका एक ऑब्लिगेटरी बना हुआ है। वो निकलेंगे तो मुझे लगता है ईरान अटेम्प्ट जरूर करेगा उनको नॉकआउट करने की। बिल्कुल चिश्ती साहब, आपने बहुत बड़ी खबर दी। सर ईरान तो लड़ रहा है, खड़ा है, और ईरान जो है वो ताबड़तोड़ जवाबी हमले कर रहा है, लेकिन इजराइल की जानिब से, अमेरिका की जानिब से हर रोज जो है वो ईरान पर, तेहरान पर बम गिराए जा रहे हैं, जिसमें जो है बंकर बस्टर जो है बम वो भी गिराए गए, टोकोहम बम हॉक बम जो है वो भी गिराए गए, और थर्मोहॉक मिसाइल जो है वो भी जो है बरसाए गए। लेकिन दूसरी जानिब ये आ रहा है कि जो खलीज के ममालिक पर जो शहरी आबादियों पर हमले हो रहे हैं, वहां पर ईरान ने कहा है कि हमारा कोई ताल्लुक नहीं है, उससे ला ताल्लुकी का इजहार कर दिया है।
اور اس حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے باقاعدہ طور پر ایران کی جانب سے کہ شاید یہ اسرائیل کی جانب سے سازش کی جا رہی ہے اور یقیناً یہ ایسا کیا جا رہا ہوگا. اور آج ایک میں نے بیان پڑھا جس میں قطر کے سابق وزیر اعظم نے بھی یہ تجویز دی ہے کہ وقت آ چکا ہے کہ گلف نیٹو جو ہے وہ بنائی جائے, کیونکہ اسرائیل کا مقصد جو ہے یہ جنگ ختم کرنا نہیں ہے, اس کا مقصد جو ہے وہ عرب ممالک پر قبضہ کرنا ہے. اور اگر اس وقت عرب ممالک نے یہ بات نہ سمجھی تو سارے ملک جو ہیں وہ مقبوضہ ہو جائیں گے. اور اس حوالے سے انہوں نے یہ تجویز دی ہے کہ سعودی عرب لیڈ کرے اور تمام ملک جو ہیں عرب ممالک وہ آپس میں مل جائیں اور ایک اتحاد بنائیں, عسکری اتحاد بنائیں, جس میں ترکی اور پاکستان کو جو ہے وہ اس کی لیڈنگ صلاحیت جو ہے وہ کردار ان کا جو ہے وہ ان کو دیا جائے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ گلف نیٹو کا وقت آ چکا ہے اور پاکستان اور ترکی کو کیا ایک لیڈنگ رول ملنے جا رہا ہے؟ کیونکہ جو نیتن یاہو ہے اس کا مقصد تو واقعتاً گریٹر اسرائیل ہے, اس کو روکنے کے لیے کیا گلف جو نیٹو ہے اس کا بننا ضروری ہے؟ سر میاں صاحب دیکھیے, اس میں ہماری کنٹریبیوشن یا ترکی کی تو کچھ ہے نہیں. کنٹریبیوشن تو پریزیڈنٹ ٹرمپ نے خود ہی کی ہے. پریزیڈنٹ ٹرمپ نے ہی ان مڈل ایسٹ کے ملکوں کو جو جی سی سی کے ممالک ہیں 1981 سے ان کا اتحاد ہے, اور آپ اندازہ لگائیے کہ تمام کے تمام جو 6 ممالک جی سی سی کے ہیں یہ انڈیپینڈنٹ انہوں نے معاہدے کیے ہوئے ہیں امریکہ سے, بائی لیٹرل, یعنی کلیکٹیولی یہ معاہدے نہیں کیے کہ میں نے نیول بیس دینا ہے, میں نے ایئر بیس دینا ہے, میں نے آئل سٹوریج دینی ہے, ویپن سٹوریج دینی ہے. یہ سب نے انڈیپینڈنٹ کیے ہوئے ہیں. پہلی بات تو یہ ہے امریکہ استعمال کرتا ہے تمام ملکوں کو, خاص طور پر مسلمان ملکوں کو ڈائریکٹ اپنے فائدے کے لیے, اسی لیے اس نے کلیکٹیو ڈیل نہیں کی. اور انفارچونیٹلی شاید ہمارے دوستوں کی جو مڈل ایسٹ میں ان کی کلیکٹیو پوزیشن لینے کی پوزیشن ہی نہ ہو, اس لیے علیحدہ علیحدہ سب نے کیے ہوئے ہیں. اب جس طرح حملے ہوئے ہیں ان تمام دوستوں کو ریئلائز ہو گیا ہوگا کہ یہ جو بیسز ہیں یہ لائبلٹی بہت زیادہ ہیں اور ایسٹ تو ہے ہی نہیں. یہ تو اٹ سیلف ہمارے لیے ٹارگیٹنگ کا سورس بن گئے ہیں. اگر یہ نہ ہوتے تو یہ ملک بچے رہتے. تو اب تو گاڈ گیون ایک جس کو کہتے ہیں نا پش مل گئی, یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اشارہ نہیں ہے, یہ تو اچھی والی پش ہے کہ جناب اب آپ امریکہ کو خداحافظ کریں اگر حوصلہ ہوا تو. بہت ساری کنڈیشنز چاہتے ہیں کہ ان کی کیا کلیبوریشن ہے, معاہدے کس طرح کے ہیں, کتنا زیادہ پیکج اور انٹرسٹ ہے ایک دوسرے کے ساتھ, کتنے زیادہ ایک دوسرے کے ساتھ اوبلیگیشنز ہیں, وہ علیحدہ ہے. لیکن آئیڈیل سرکمسٹانسز ہے کہ آئی تھنک ان تمام ملکوں کو ریلائز کرنا چاہیے پاکستان بیٹل ٹیسٹڈ کنٹری ہے, آرم فورسز ہیں, ہم بہت زیادہ الحمدللہ ریلیونٹ ہے, نیوکلیر بھی ہے, ہم کسی پازیٹیو سینس میں کہہ رہا ہوں, تو ہمارا ایک ریسپانسبل اسٹیٹ کا امپریشن بہت دنیا تک جا چکا ہے. آئی تھنک یہ آئیڈیل اپرچونٹی ہے کہ ہم ایسا کوئی الائنس بنائیں جو کسی مسلمان ملک کو کم از کم حملہ کرنے کی اجازت نہ دے کسی اور ملک کو. ابھی تو دیکھیے 1-2 مسلمان ملک آپس میں لڑ رہے ہیں اور بہت ساری عوام اور لوگ سب سمجھ رہے ہیں کہ یہ جو بیسز ہیں استعمال امریکہ کے حق میں ہو رہے ہیں. تو آئی تھنک یہ گولڈن اپرچونٹی ہے. بہت شکریہ ایئر کمانڈر ریٹائرڈ خالد چشت, بہت شکریہ آپ کا, آپ نے اپنا قیمتی وقت نکالا اور ہمیں بڑی خبریں دی اور ناظرین کو جو ہے رہنمائی کی, ہماری رہنمائی کی. ایک وقفہ ہے ناظرین, وقفہ ہے, ہمارے ساتھ رہیے گا. وقفے کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. تو ہمارے ساتھ موجود ہوں گے بریگیڈیئر ریٹائرڈ مسعود احمد خان صاحب, اور یہ بات چیت جاری رہے گی. اور اس میں ہم اگلے وقفے کے بعد جب ہم دوبارہ کے پاس آئیں گے تو بات کریں گے کہ جو گلف نیٹو ہے کیا اس کا جو قیام ہے وہ بہت ضروری ہے, اور جو اس وقت ٹرمپ جو ہے وہ مدد کے لیے پکار رہے ہیں تو کیا ان کو مدد ملے گی یا ٹرمپ جو ہے وہ یہاں سے وکٹری کے بجائے شکست کھا کر جائیں گے.